नस्तगफिरुहु ऐसे वास्ते दी हम सनासी बयान करने आ ओदे कोल मदद मंगने आ ओदे कोल अपने गुनाहां दी माफी मंगने आ मैं इस चीज की गवाही दिना कि अल्लाह तो इलावा कोई माबूद नहीं वो कल्ला है ओदा कोई शरीक नहीं है और मैं इस चीज की भी गवाही दिना कि मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह दे बंदे और रसूल ने। उस तो बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान मजीद दियां 3 आयात पढ़दे हुंदे सी खुतबे निकाह अंदर ईदैन दे खुतबे अंदर जुमे दे खुतबे अंदर 3 कुरान मजीद दियां आयात पढ़दे सी या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह ऐ ईमान वाले अल्लाह तो डर जाओ। अल्लाह दा खौफ डर एक ऐसी चीज है जिस इंसान दे दिल अंदर आ जाए ना वो जुल्म करदा है ना ज्यादती करदा है ना किसी दा हथ आंदा है ना धोखा करदा है। पहली गल अल्लाह ने कहा या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह ऐ ईमान वाले अल्लाह तो डरो जिस तरह डरन दा हक है और देखो मरदे दम तक मुसलमान ही रहे। फिर दूसरी आयत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि तो डर जाओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे सी कि जेड़ा बंदा चाहता है कि मेरी उम्र ज्यादा होवे ते मेरा रिज़्क बहुता होवे अपने रिश्तेदारां नाल सिला रहमी करे अच्छा सलूक उन्हां नाल करे। बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबी सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहंदे ने अल्लाह दे रसूल मेरे कुछ रिश्तेदार ने मैं चंगा सलूक करना मेरे नाल बुरा सलूक करते ने मैं उन्हां नूं दिना मन्नू महरूम करते ने मैं अच्छा करना मेरे नाल जुल्म करते ने। आप फरमाते ने यही सिला रहमी है अगर तू इंज ही करना है जिस तरह बयान करना है फिर तू उन्हां दे चेहरे ते गरम राख मिट्टी फेंकना पे उन्हां दे वो खुद ही तबाह बर्बाद हो जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ी सख्ती नाल मना फरमाया बल्कि आप फरमांदे अपने रिश्तेदारां दी मालूमात हासिल करो ताकि तुसीं उन्हां नाल सिला रहमी कर सको। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे हुंदे सी देखो ना जिंदगी गुजारदियां तू मैं हो जांदी है वादा घाटा हो जांदा है बंदा लड़ पैंदा नाराज भी हो जांदा है। फिर आपने 3 दिन तक मुकर्रर किया कि 3 दिन तू ज्यादा नाराज नहीं रहना जायदा जहन्नम दी आग अंदर ना नमाज़ां ना रोजे ना जिक्र अज़कार ना दरूदे पाक ना कख भी किसे काम ना आया। इस वास्ते मुसलमान और सिला रहमी करना घुल मिल के रहना आपस अच्छा सलूक करना ये दीन दा एक बड़ा सबक है जिसनूं असीं अज भुला दित्ता। साडी नाराजगी निक्की जी गल तो हो जाएगी अज मिसाल तौर पर बरात ते ना किसी नूं बुलाओ वलीमे की दावत दिओ तो कहता बरात से बुलाया क्यों नहीं तेरे चावल खाने वलीमे दे आके असी क्यों क्या पता इस गल से नाराज हो जाएगा बंदा जबकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते जेड़ा बंदा तेनू महरूम कर दे तो उसनू अता कर। और दूसरी हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी आप फरमाते सी कि 2 मुसलमान नाराज होवन अज ते सानू पता नहीं 10-10 20-20 साल असी कहना असी बड़े जने होए कि नाराज बाज नू कत्ल करना वमन यक़तुल मुमिनन मुतअम्मिदन फजज़ाउ जहन्नम खालिदन फीहा वग़ज़िब अल्लाहु अलैहि वलानहु 3 सज़ावां अल्लाह ने बयान कीतियां ने ओदे ते अल्लाह नाराज भी है और अल्लाह दा गज़ब भी है और उस बंदे ते रब दी लानत भी है। लानत के मतलब कि अल्लाह दी रहमत तो बंदा महरूम हो गया। देख लो अज अल्लाह माफ के इतनी देर गुजर जाती है और खुतबा निकाह अंदर मौलवी साहब भी लाड़े दे कोले बह के हुण करके चुप करके चलो जी अल्लाह तेरी याद चाहिए कि कुरान दी आयात पढ़ के लोगों को दस्या जाए कि निकाह अंदर है कि खुतबा केश है लोगों को दस्या जाए भी है कुरान दी आयतां दा तर्जमा बयान किया जाए। और तीसरी आयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़दे हुंदे सी सूरत अहज़ाब दी या अय्युहल्लज़ीना आमनु तकुल्लाह ऐ ईमान वाले अल्लाह तो डर जाओ। देख लो तीसरी दफा खुतबे निकाह अंदर 3 आयत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़दे सी 3 विच डरन दा हुक्म है कि 2 खानदान देखो ना निकाह अरबी च कहंदे ने जिस तरह सूई दे नाल कपड़े नूं सी दिता जांदा है इस तरह 2 खानदानां नूं सी दिता गया इस तरह। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबे निकाह आयतां पढ़ के दसदे सी भी अगली जिंदगी अल्लाह तो डर के गुजारनी है मुती फरमा बाजार पढ़ के गुजारनी है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाया वक़ूलू कौलन सदीदा लोगों गल सीधी करो सही निकाह मेरी सुन्नत है जिसने इस तो मुंह मोड़िया वो मेरी उम्मत विचों नहीं है। और देख लो अगर कई लोग ऐसे ने जी फलाने बुजुर्ग जड़े ना उन्होंने अपनी बेटियां का निकाह नहीं किया। मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों अगर निकाह करना ना करना सवाब होंदा मुहम्मद रसूल अपनी बेटियां का कदे निकाह ना करते। निकाह करना सवाब है सुन्नत है। कई लोग जी फलाने जी तारक ही बैठे ने उन्हें सारी बाजी कुरान कोई दीन नहीं कोई कुरान ऐसी बात नहीं जिस बंदे की औलाद जवान होवे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे सी अगर वो गुनाह करन ओदे वालिदैन नूं गुनाह दा
ਗੁੰਸਦਾ ਮੇਰੇ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੀ ਔਲਾਦ ਜਵਾਨ ਹੈ। ਸੈਯਦਨਾ ਅਲੀ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے کہ منو میرے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا، آپ نے فرمایا تینا کما جو دیر نہیں کرنی، اسی آج تروں کما جی دیر کرنے، نماز دا ٹائم ہو جائے جلدی پڑھ لینی ہے، کو بندہ فوت ہو جائے کفن دفن جلدی کر لینا ہے، اولاد جوان ہو جائے او دا رشتہ تلاش کر کے جلدی نکاح کر دینا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی تعلیم سی، لیکن دیکھ لو نماز دا ٹائم ہو گیا اسی لیٹ کر دینے، کو بندہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماندے سی بندہ فوت ہو جائے جلدی کفن دفن کرو، اگر نیک ہے اللہ دیاں جنتاں جائے، اگر برا انسان ہے اپنے کندھے تو بوجھ اتارو بری ہو جاؤ۔ اور تیسرا نکاح آج اولاداں جوان اللہ معاف کرے 40 سال عمر ہو گئی اور ابھی تک سوچے ہی نہیں ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم ہے، آپ فرمانے جس بندے دی خلاصہ دے دیو اگر نہیں دے لے دنیا سے فساد ہو گئے، اور یہ لو کتنا انتشار فساد ہی فساد، یہ سارے مطابق ہدایت رحمت دنیا تے سکون چین امن بندہ چاہتا ہے، قبر وچ آرام چاہتا ہے، کل قیامت دا دن سونے نبی دے ہاتھ ہو جائے کوثر دا پانی چاہتا ہے، آپ دی شفاعت چاہتا ہے، آپ دے جھنڈے تھلے جگہ چاہتا ہے، جنت محمد رسول اللہ دا ساتھ جو بندہ چاہتا ہے اس بندے نو چاہیے کہ اپنی زندگی دا ہر معاملہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت دے مطابق، او دا اٹھن بہن، او دا کھان پین، سون جاگن، شادی غمی، ہر معاملہ دیکھے میرے پیارے نبی نے، سونے نبی نے، لاڈلے نبی نے، نبیوں دے نبی نے، سارے جگ دے نبی نے، بلکہ سارے جگ دے رب دے نبی نے کس طرح طریقہ کیتا ہے، انہاں دی اولاداں جوان ہوئی آپ دیاں کس طرح شادیاں کیتیاں، کو فوت ہو جائے انہاں دا کیا طریقہ سی، آپ کھانا کس طرح کھاندے سی، پانی کس طرح پیندے سی، ہر معاملے اندر دیکھ کے بندہ کیوں دو دن ایمان دی حالت موت نصیب ہو۔ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين واغفر لنا إنك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا ربي لك الحمد كما يغفر لنا للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم یا اللہ تیرے پاک پیغمبر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مطابق اسی سنتیں وہ کر رہے ہیں اللہ خیر و برکت تعالیٰ بنائیں، ہر قسم کے فتنے تو فساد تو شرارتوں کو یا اللہ فرمائیں، پیار محبت پیدا فرمائیں، ہر قسم کے کینے بغض عذاب تا نفرتاں قدورتاں یا اللہ ساڑے دلن پاک کے صاف دے، یا رب العالمین مسلمانہ دے حق دے رحم فرما، یا رب العالمین ساڑے حق دے رحم فرما، یا اللہ جڑے پریشان نے سب دے پریشانیاں دکھ تکلیفاں دور فرما، یا اللہ جڑے اس دنیا کو مسلمان تو یا اللہ سب دی سیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، سب دی قبروں جنت دے باغ بنا، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد